मार्का हक में मिलने वाला सबक मोदी कभी नहीं भूलेगा। भारत के खिलाफ फतह दुश्मन कभी फरामोश नहीं कर सकेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का यूनिवर्सिटी ऑफ हरीपुर में प्राइम मिनिस्टर लैपटॉप स्कीम की तकरीब से खिताब। कहा कि ये 6 से 10 मई तक अफवाज पाकिस्तान का मौका था। अफवाज पाकिस्तान की बहादुरी और फतह को हमेशा याद रखा जाएगा। तारीख में लिखा जाएगा कि मार्का हक कैसे लड़ा और जीता गया। भारत ये शिकस्त कभी फरामोश नहीं कर सकेगा। आलमी सतह पर पाकिस्तान की इज्जत व तकरीम में इजाफा हुआ। कौम की दुआओं की बदौलत पाकिस्तान को फतह नसीब हुई। वज़ीर-ए-आज़म ने मजीद कहा कि तरक्की का सफर जादू टूने से नहीं होगा। जो हो गया सो हो गया। हमें अब चैलेंज तस्लीम करने की जरूरत है। मईशत मंजदार से निकल आई, अब ग्रोथ की तरफ जाना है। पाकिस्तान की तरक्की इत्तेहाद से ही मुमकिन है। चारों सूबे तरक्की करेंगे तो मुल्क तरक्की करेगा। माजी के फैसलों से सीख कर मुस्तकबिल की तैयारी करनी है। वज़ीर-ए-आज़म ने हरीपुर में दानिश स्कूल की मंजूरी दे दी। AI की तालीम के लिए तलबा को बैरून मुल्क भिजवाने का ऐलान। तकरीब में होनहार तलबा में लैपटॉप भी तकसीम किए गए। हुकूमत और गुड्स ट्रांसपोर्टर्स के मुज़ाकरात कामयाब। ट्रांसपोर्टर्स ने हड़ताल ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। ऑल पाकिस्तान ट्रांसपोर्ट अलायंस का 10 रोज़ से जारी एहतजाज ख़त्म। मीडिया से गुफ्तगू में सदर गुड्स ट्रांसपोर्टर्स एसोसिएशन मलिक शहजाद अवान ने कहा कि सिंध, पंजाब और वफाकी हुकूमत से तहरीरी मुज़ाकरात हुए। हमारे तमाम मुतालिबात मान लिए गए हैं। भारी ट्रैफिक चालान के खिलाफ 8 दिसंबर से गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने मुल्क भर में पहिया जाम हड़ताल कर रखी थी। ट्रांसपोर्टर्स की सीनियर सूबाई वजीर मरीम औरंगजेब से मुलाकात। कमर्शियल गाड़ियों को जुर्माना 15,000 की बजाय 4,000 रुपये रखने पर रजामंदी। मुलाकात में फैसला किया गया कि मजदा गाड़ियों की लंबाई अब 20 फीट की बजाय 38 फीट रखी जा सकेगी। बस का रूट 1 साल के बजाय 2 साल का होगा। ट्रांसपोर्टर्स का कहना है कि हुकूमत ने दियत का कानून वापस ले लिया, जुर्माने कम कर दिए गए। मुतालिबात तस्लीम करने पर पंजाब हुकूमत के शुक्रगुजार हैं। पंजाब में एक बार फिर रास्ते धुंध में धुंधला गए। हद निगाह इंतहाई कम होने पर मोटरवेज मुख्तलिफ मकामात से बंद। तर्जमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक मोटरवे M4 खानेवाल से मुल्तान तक धुंध की वजह से बंद है। M5 मुल्तान से ज़ाहिर पीर तक भी धुंध की वजह से सफ़र ममनू है। मोटरवेज की बंदिश का मकसद आवाम की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ है। शहरी गैर ज़रूरी सफ़र से इज्तनाब करें। जेल में बंद पार्टी रहनुमा मुज़ाहमत की सियासत से थक गए। शाह महमूद कुरैशी, एजाज चौधरी और यास्मीन राशिद मुफाहमत चाहते हैं। साबिक गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल की 92 न्यूज़ के प्रोग्राम हो क्या रहा है में गुफ्तगू। कहा कि कोट लखपत वाले कैदी बानी PTI को जाकर वो बताएंगे जो हकीकत और सच है। PTI की मौजूदा लीडरशिप बानी PTI को वो बताती है जो वो सुनना चाहते हैं। मुज़ाहमत का नतीजा अब तक सिफर ही रहा है। PTI की मौजूदा क़यादत सियासी नाबालिग है। फैज़ हमीद फैसले के बाद बानी PTI और जमात की मुश्किलात बढ़ती नजर आ रही हैं। 40 ओवरसीज पाकिस्तानियों ने कहा है कि पाकिस्तानी माहौल साजगार हो जाए तो $1 अरब की सरमायाकारी करेंगे। फवाद चौधरी और इमरान इस्माइल का PTI से कोई ताल्लुक नहीं। वजीर आला सोहेल आफरीदी आज मुलाकात के लिए अडियाला जेल नहीं जा रहे। मुशीर इत्तलात KP शफी जान का कहना है कि बानी PTI के बेटों ने जनवरी में पाकिस्तान आने का इंदिया दिया है। KP में कौन से ऐसे हालात हैं जो गवर्नर राज लगाया जाए? वजीर आला ने कौन सा गैर आईनी काम किया है? उनको गवर्नर राज लगाने का शौक है तो पूरा कर लें। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी का लेडी रीडिंग अस्पताल का दौरा। नाक़िस कारकर्दगी पर अस्पताल डायरेक्टर को फौरी तौर पर ओहदे से हटा दिया गया। वज़ीर आला KP का ज़िला चारसद्दा के सिटीजन फैसिलिटेशन सेंटर का भी दौरा। ज़मीनों की मुंतकली और फ़र्द के इजरा में ताख़ीर पर इजहार बरहमी। कहा कि आवाम को दफातर के चक्कर लगाने पर मजबूर न किया जाए। सोहेल आफरीदी का जमून कोर गर्ल्स कैंपस और विमेन क्राइसिस सेंटर का भी दौरा। बच्चियों के मसाइल फौरी हल करने के अहकामात जारी। शुरू में मुब्तला बच्चियों के लिए डॉक्टर्स को तलब करके तिब्बी मुआयना कराया गया। सोहेल आफरीदी ने कहा कि यतीम और बेसहारा बच्चियों की फलाह बहबूद सूबाई हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है।
خیبر پختونخوا میں سول جج کے لیے 2 سالہ وکالت کی شرط ختم کر دی گئی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا میں جوڈیشل سروس رول 2001 میں اہم ترمیم منظور۔ جوڈیشل افسران کی ترقی اب سینئرٹی نہیں میرٹ پر ہوگی۔ سینئرٹی کم فٹنس کی جگہ سلیکشن آن میرٹ نافذ۔ جوڈیشل افسران کی ترقی کے لیے ڈی پی سی کی سفارش لازمی قرار۔ سول جج کی ترقی کا کوٹا 2/3 میرٹ پر مقرر کر دیا گیا۔ بی پی ایس 19 سے 21 تک ترقی کے لیے سروس اور تربیت لازمی۔ ہائی کورٹ کی مقررہ ٹریننگ اور امتحان پاس کرنا شرط قرار۔ محکمہ قانون پارلیمانی امور و انسانی حقوق نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ یو اے ای کے وزیر شیخ نہیان بن مبارک النہیان کی ضلع خیرپور آمد۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے شیخ نہیان بن مبارک النہیان کا پرتپاک استقبال کیا۔ دونوں رہنماؤں نے متحدہ عرب امارات کے قومی دن کی مناسبت سے مل کر کیک کاٹا۔ محسن نقوی کی شیخ نہیان بن مبارک النہیان سے ملاقات بھی ہوئی۔ دو طرفہ تعاون کو مزید فروغ دینے اور مشترکہ اقدامات پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ جدید ہتھیاروں سے لیس پاک بحریہ کی آبدوز غازی کو چین میں لانچ کر دیا گیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق غازی کی لانچنگ کے ساتھ پاکستان کی 4 ذیلی آبدوزیں سمندری آزمائش کے آخری مراحل میں ہیں۔ باقی 4 آبدوزیں کراچی شپ یارڈ میں بنائی جائیں گی۔ ہنگور کلاس کی ذیلی آبدوزیں جدید ہتھیاروں اور سینسر سے لیس ہیں۔ ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کے تحت پاکستان میں جدید جنگی آلات کی تیاری بھی جاری ہے۔ امریکی سینٹ نے اگلے مالی سال کے لیے $901 ارب دفاعی اخراجات کا بل منظور کر لیا۔ بل دستخط کے لیے صدر ٹرمپ کو بھیج دیا گیا۔ سینٹ میں بل کی حمایت میں 77 اور مخالفت میں 20 ووٹ پڑے۔ بل کے تحت امریکی فوجیوں کی تنخواہوں میں 4% اضافہ کیا گیا ہے۔ جنگ بندی کے باوجود غزہ میں اسرائیلی بربریت جاری۔ صہیونی فوج کے حملے میں مزید 1 فلسطینی شہید 10 زخمی۔ 10 اکتوبر کو جنگ بندی کے نفاذ سے اب تک شہداء کی تعداد 394 تک پہنچ گئی۔ اسرائیلی مظالم کا شکار فلسطینی بے رحم موسم کی زد میں آ گئے۔ غزہ میں شدید بارشوں اور ہواؤں سے کئی خیمے اڑ گئے۔ ادھر غزہ میڈیا آفس کے مطابق اسرائیل نے غزہ کے 12 شہریوں کو جیل سے رہا کر دیا۔ دوسری طرف شمالی اسرائیل میں ایک فوجی نے خودکشی کر دی۔ غزہ جنگ کے بعد سے اب تک 61 اسرائیلی فوجی خودکشی کر چکے ہیں۔ اسرائیل کی مسلسل خلاف ورزیوں سے غزہ جنگ بندی معاہدے کو خطرات۔ قطر کے وزیر اعظم کی واشنگٹن میں امریکی وزیر خارجہ سے ملاقات۔ محمد بن عبد الرحمن الثانی اور مارکو روبیو نے غزہ کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ دونوں رہنماؤں کا اسرائیل اور حماس کو دوسرے مرحلے کی طرف لانے پر زور۔ امریکہ اور وینزویلا کے درمیان کشیدگی میں اضافہ۔ امریکہ نے کیریبین میں مزید ہتھیار اور فوجی تعینات کر دیے۔ خبر ایجنسی کے مطابق امریکہ نے جدید جنگی طیارے اور ہیلی کاپٹرز پورٹو ریکو میں تعینات کیے ہیں۔ جنگی طیاروں کو ایندھن فراہم کرنے کے لیے ٹینکر طیارے بھی ڈومینیکن ریپبلک بھیج دیے گئے۔ یونان، اسرائیل اور قبرص نے ترکی کے خلاف مشترکہ فورسز کا منصوبہ بنا لیا۔ تینوں ممالک کا مشرقی بحیرہ روم میں مشترکہ بریگیڈ فورس کی تشکیل پر غور۔ اسرائیلی فضائیہ کے سربراہ کی یونان اور قبرص کے فوجی کمانڈر سے ملاقات۔ ترکی کا خطے میں اثر و رسوخ روکنے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ یورپی پارلیمنٹ نے روسی گیس کی درآمدات پر پابندی کی منظوری دے دی۔ رکن ممالک 2027 تک روسی گیس کی درآمدات کو مرحلہ وار ختم کریں گے۔ ادھر ہنگری نے پابندی کو اپنی توانائی مفادات کے خلاف قرار دے دیا۔
برطانیہ میں سپر فلو کا زور تشویشناک حد تک بڑھنے لگا. مریضوں کی تعداد میں ایک ہفتے کے دوران 55% اضافہ ریکارڈ. روزانہ 2600 کے قریب مریض اسپتال آنے لگے. ڈاکٹرز نے مطالبات تسلیم ہونے تک تنخواہ کا تنازع حل کرنے کی پیشکش مسترد کر دی. سعودی عرب میں تبوک ریجن کے پہاڑوں پر برف باری. پہاڑی علاقوں نے برف کی سفید اور نرم گالوں کی چادر اوڑھ لی. شدید برف باری سے تبوک کا منظر دلکش ہو گیا. برف باری نے صحرائی علاقوں کو بھی ڈھانپ لیا. حائل، الجوف، القصیم اور ریاض میں سردی بڑھ گئی. سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں بارشوں کا سلسلہ بھی جاری ہے. پاکستانی کوہ پیما سمینہ بیگ نے قطب جنوبی پر پاکستانی پرچم لہرا دیا. سمینہ بیگ اسکیئنگ کے ذریعے قطب جنوبی تک پہنچنے والی پہلی پاکستانی خاتون بن گئی. انہوں نے انٹارکٹیکا کے انتہائی دشوار گزار راستوں پر 111 کلومیٹر کا سفر طے کیا.